अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। एरीज यानी बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद की खूबियाँ, खामियाँ, मुस्बत और मनफी पहलू, शख्सियत और किरदार, गर्ज शख्सियत के हर पहलू को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। नाजरीन, बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद का स्यारा मार्स यानी मरीख है और इसका शुमार आतशी बुरूज में होता है। मरीख को लीडरशिप की अलामत समझा जाता है। ये बेखौफी, तहकीक, तख्लीक करने के अलावा तजदीद हयात और नजरियाती कामयाबी का बुर्ज तस्वुर किया जाता है। बुर्ज हमल से वाबस्ता लोग सच्चाई और साफ गोई से काम लेने वाले होते हैं। ये लोग हुस्न से बहुत जल्द मुतासिर हो जाते हैं, बहुत जल्द अंदाजा लगा लेते हैं कि कौन इन्हें पसंद करता है और कौन नापसंद। इनमें गैर मामूली खुद एतमादी भी पाई जाती है। एरीज अफराद नई नई चीजों और उनके इस्तेमाल से खुश होते हैं। ये अफराद जो फैसला करते हैं सोच समझ कर करते हैं और फैसला करने में ज्यादा देर भी नहीं लगाते। अमल अफराद में ज्यादा अज़्म व हौसला पाया जाता है। लेकिन इन सब खूबियों के साथ इनका सबसे बड़ा मसला यह है कि ये बाज़ औक़ात अपना नुक्ता नज़र दूसरों पर ठीक तरह से वाज़े नहीं कर पाते और जब दूसरे किसी बात पर इनसे इख्तलाफ करते हैं तो ये शदीद झंझलाहट और तैश में मुब्तला हो जाते हैं। एरीज बहुत ज्यादा एक्टिव और तेज रफ्तारी से मामलात को अंजाम देते हैं और दूसरों से भी इतनी ही तेजी की तवक्को करते हैं और जब दूसरों के काम से मुतमईन नहीं हो पाते तो दुरुस्ती यानी सख्त लबो लहजे पर उतर आते हैं। इनकी इस खामी की वजह से ज्यादा हसास लोग इनकी सख्त जुबान की वजह से इनके नजदीक नहीं आते, लेकिन इसके साथ साथ ये काहली और सुस्ती को बिल्कुल नापसंद करते हैं, इसीलिए ये सुस्त लोगों से बेजार रहते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज अच्छे जीवन साथी साबित होते हैं। इनके बच्चे इनके गर्विदा होते हैं और दिलो जान से इनसे प्यार करते हैं। औलाद के हक में इनका रवैया बड़ा जिम्मेदार होता है। मोहब्बत की बात की जाए तो ये अफराद मोहब्बत के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से भी दरेग नहीं करते। हमल अफराद ऐसे होते हैं कि हद से ज्यादा मेहनत और मुशक्कत करने वाले और मेहनत से ना घबराने वाले और ना ही जी चुराने वाले, लेकिन इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त नहीं करते और नतीजतन झंझलाहट का शिकार हो जाते हैं। ये इख्तिलाफ राय बाज़ औक़ात दुश्मनी में भी बदल जाती है, जिसका ज्यादा नुकसान खुद इन्हीं को होता है। कभी कभी इनकी दुश्मनी इस हद तक बढ़ जाती है कि इन्हें मुकम्मल तबाही का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन ये हकीकत भी तस्लीम शुदा है कि बुर्ज हमल से ताल्लुक रखने वाले अफराद आम तौर पर तंदुरुस्त और मजबूत कुव्वत इरादी के मालिक होते हैं। इनमें खुद एतमादी कूट कूट कर भरी हुई होती है और जब ये अपना मकसद तय कर लेते हैं तो उसके उसूल के लिए सर धड़ की बाजी लगा देते हैं। इनमें कुछ न कुछ करने की लगन हमेशा मौजूद रहती है और ये लोग मौका से फायदा भी खूब उठाते हैं। एरीज ख़वातीनो हज़रात हरकत में बरकत के कायल होते हैं। हाथ पर हाथ धरे बैठकर किस्मत के मेहरबान होने का इंतजार नहीं करते, बल्कि मुसलसल स्ट्रगल करके अपनी किस्मत खुद बनाते हैं। हमल अफराद की एक खामी ये भी है कि बाद औक़ात नतीजा हासिल करने के चक्कर में फौरन अपना काम बिगाड़ लेते हैं। बुर्ज हमल से ताल्लुक रखने वाले अफराद में कीना या बुग़्ज़ बिल्कुल भी नहीं होता और ना ही वो किसी से अदावत रखते हैं। रुपए पैसे की बात की जाए तो ये पैसा कमाने का फन भी खूब जानते हैं। इन्हें कभी तंगदस्ती का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन शाह खर्ची में भी ये अपना सानी नहीं रखते। रुपए पैसे के मामले में ये लोग बड़े ईमानदार वाक़े होते हैं। किसी का हक मारना अच्छा नहीं जानते और अपना हक छोड़ना कभी गवारा नहीं करते। फितरतन घर से मोहब्बत करने वाले और घर को अहमियत देने वाले होते हैं। हमल ख़वातीन आम तौर पर बेहतरीन खातूने खाना साबित होती हैं। घर की डेकोरेशन में कमाल महारत रखती हैं। घर को ज्यादा से ज्यादा पुरसकून बनाती हैं। मेहमान इनके ज़ौक़ और सलीके की दाद देते हैं। हमल अफराद की एक नुमायां खूबी ये है कि उनके लिए बच्चों में बड़ी कशिश मौजूद होती है। ये बच्चों की नफ्सियात को समझकर बहुत जल्द उनका एतमाद हासिल कर लेते हैं। ये लोग अगर मेडिकल के शोबे की तरफ रुख करें तो कामयाब डॉक्टर बन सकते हैं। इन अफराद को इल्म होता है कि वो अपनी जिंदगी से क्या चाहते हैं और वो इसे हासिल करने में कामयाब भी हो जाते हैं। खुद मुख्तार रहना पसंद करते हैं। उनकी गुफ्तगू बड़ी नपी तुली होती है। वो लोगों के मिजाज को समझ सकने की भी सलाहियत से माला माल होते हैं। हमल अफराद अपने बच्चों को ज्यादा वक्त नहीं दे पाते, लेकिन जब वो उनके लिए कोई काम करते हैं तो फिर उसमें खुशी और लुत्फ को महसूस करते हैं।
حمل والدین اپنے بچوں کے لیے بڑے فیاض اور کشادہ دل ہوتے ہیں، مگر ان کا مزاج قدرے مختلف ہوتا ہے۔ حمل افراد کی صحت عمومی طور پر ٹھیک رہتی ہے، بیمار ہوں تو حیرت انگیز طور پر جلدی صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ حمل عورت اگر بہت زیادہ حسین نہ بھی ہو تو خوبصورت ضرور ہوتی ہے، اور جن سے مخالف کے لیے اس میں ایک خاص کشش پائی جاتی ہے۔ محبت کے معاملے میں حمل عورت ضرورت سے کچھ زیادہ ہی دلچسپی لیتی ہے۔ عمومی طور پر دیکھا گیا ہے کہ برج حمل سے وابستہ افراد کی طبعی عمر 80 سال تک ہوتی ہے۔ پیشے کے لحاظ سے انہیں ایسا پیشہ اپنانا چاہیے جس میں وہ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کر سکیں۔ جو افراد برج حمل سے تعلق رکھتے ہیں وہ متجسس طبیعت کے مالک، محنتی اور ذہین ہوتے ہیں۔ اگر فوج یا کھیلوں کے شعبوں میں ہوں تو خاصی ترقی کرتے ہیں۔ ان افراد میں اپنے مقصد کے لیے لگن اس قدر زیادہ ہوتی ہے کہ یہ آرام کرنا بھول جاتے ہیں۔ ان کے دل میں جب محبت کی چنگاری جلتی ہے تو یہ اپنی ذہانت اور فہم و ادراک سے راستے کی تمام رکاوٹیں ہٹا کر اپنی محبت تک خود چلے جاتے ہیں۔ ایریز مرد اگر کسی سے سچے دل سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کا وفادار ہو کر جیتا ہے۔ ایک خامی جو بعض ایریز افراد میں پائی جاتی ہے کہ وہ ایک کام کو بڑے جوش و خروش سے شروع کرتے ہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد ہی وہ کسی اور کام میں دلچسپی لینے لگتے ہیں۔ اس طرح وہ کام بھی پورا نہیں کر پاتے۔ بعض حمل افراد ایسے بھی ہوتے ہیں جو کوئی کام شروع تو خود کرتے ہیں لیکن پھر اسے دوسروں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اس قسم کے حمل افراد نت نئے کاموں میں دلچسپی لیتے رہتے ہیں، لیکن یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی قوت ارادی زیادہ مضبوط نہیں ہوتی۔ اس کے برعکس پختہ حمل افراد کو اس قسم کی کوئی دشواری پیش نہیں آتی۔ حمل خواتین و حضرات نئے دوست بھی آسانی سے بنا لیتے ہیں۔ یہ عام طور پر جوان اور خوبصورت افراد کو اپنی دوستی کے حلقے میں شامل کرتے ہیں۔ خوشگوار اور پرکشش شخصیت کے باعث دوسرے لوگ بھی ان کی جانب کھنچے چلے آتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے دوستوں کو خوش رکھنے کے فن کو بھی جانتے ہیں۔ دوسرے لوگ اپنے مسائل کے حل کے لیے انہی سے رجوع کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ان میں یہ مسئلہ بھی پایا جاتا ہے کہ یہ اپنے دوست جلدی جلدی بدلتے رہتے ہیں۔ جہاں ان میں بہت جلد اپنا دوست بنانے کی کوالٹی موجود ہے تو وہیں ان میں غیر محتاط رویے کی وجہ سے جلدی اپنے دوستوں سے محروم ہونے کے بھی امکان پائے جاتے ہیں۔ تعلقات کو مضبوط تر کرنے کے لیے انہیں جیو اور جینے دو کی پالیسی پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ حمل افراد کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے کہ اتنی گنجائش رکھی جائے کہ بوقت ضرورت تعاون طلب کیا جا سکے۔ آجسی برج ہونے کی حیثیت سے حمل افراد بھرپور توانائی کے حامل ہوتے ہیں، ہر لمحہ حرکت پذیر ہوتے ہیں، سوکھی لکڑی کی طرح کہ ایک چنگاری سے بھڑک اٹھتے ہیں۔ ایریز افراد اپنی فطری جلد بازی کی وجہ سے غلط منصوبہ بندی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی اہمیت منوانے کے لیے بہت آگے تک نکل جاتے ہیں۔ بعض اوقات کسی معاملے پر اظہار رائے دیتے ہوئے یہ اس قسم کا رویہ اپناتے ہیں کہ اسے دوسرے لوگ زیادہ پسند نہیں کرتے۔ حمل افراد بہت زیادہ وفادار ہوتے ہیں اور دوسروں سے محبت و وفاداری کی توقع رکھتے ہیں۔ یہ حسن و نغمگی کے بڑے دلدادہ ہوتے ہیں اور فنکاروں کو بھی پسند کرتے ہیں۔ یہ افراد گھریلو معاملات میں بڑے ایموشنل ہوتے ہیں۔ ان کے خیال میں محبت آمیز اور خوشگوار ماحول رکھنا گھر کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ حمل افراد اپنے بچوں کو کبھی نہیں بھولتے۔ وہ اپنے بچوں کو اپنے بچپن کے واقعات دلچسپ انداز میں سناتے رہتے ہیں اور گھر میں اکثر بچوں کے ساتھ وہی کھیل کھیلتے ہیں جو وہ بچپن میں خود کھیلتے رہے ہیں۔ حمل خواتین مثالی بیویاں ثابت ہوتی ہیں۔ حمل مرد جس طرح دوسرے کاموں میں جوش و خروش کا مظاہرہ کرتا ہے، اسی طرح محبت میں بھی جذبات کا اظہار کرتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ جس عورت کو وہ چاہتا ہے اس کا دل کیسے جیتا جا سکتا ہے۔